बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, रब्बीउल अव्वल की पुरनूर और दिल को चैन देने वाली सातें चल रही हैं। एक अमल बताऊंगा, अगर कोई बंदा ये अमल, एक सूरत कुरान पाक की मैं आपको बताऊंगा, वैसे तो ज़ाहिर है रोज़ अमल ये करो, है जी। अल्लाह का वादा है कि जो ये अमल करता है इंशाअल्लाह कभी तंगदस्त, फ़क्र फाका और कभी मजबूर नहीं होगा। तो लेकिन रब्बिउल अव्वल की जो बहारें चल रही हैं, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के महबूब हैं, वो हमें अल्लाह ने इस उम्मत को अता फरमाए। इस उम्मत के लिए आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का तोहफा है, अल्लाह की अता है। तो ऐसे में अगर हम उन्हीं महबूब खुदा के बताई हुई एक सूरत को अगर पढ़ते हैं, जो कि ज़ाहिर है कुरान शिफा है, कुरान बख्शिश है, कुरान नूर है, कुरान मगफरत है, आखिरत यानी दुनिया तो बने ही बनेगी, आखिरत भी बनेगी। मैं कहने लगा था कि आखिरत तो बने ही बनेगी, दुनिया भी बनेगी। ये भी ठीक है कि जब हम कुरान की तिलावत करते हैं, एक एक लफ्ज़ पर 10-10 नेकियां, जैसे कि अलिफ 10 नेकियां, लाम 10 नेकियां, मीम 10 नेकियां, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, तो कितनी नेकियां। इसी तरह जब ये सूरत आप पढ़ोगे तो इंशाअल्लाह रोज़ पढ़ोगे, तो मैं कहता हूं कि जब आप बरोज़े महशर इंशाअल्लाह जब आप वहां पर, हाजिरी तो हर बंदे की होनी है, तो अल्लाह के फजल से, अल्लाह की रहमत से वहां पर आप अपने लिए पहाड़ों के हिसाब से नेकियां आपको मिलेंगी। और ये इतना मुस्तनद वजीफा है जो मैं आपको बताने लगा हूं। अल्लाह ताला की, मेरे वालिद साहब गवाह हैं इस बात के कि मुझे उन्होंने खुद बुला कर बताया था जी, कि बंदा फर्श पर रुल रहा हो ना, अल्लाह अर्श पर पहुंचा देता है। अब बंदा कहे अर्श पर तो रब होता है, तो ये एक मिसाल है कि ज़मीनों पर उड़ने वाला आसमानों पर उड़ेगा, फिजाओं में फिरेगा। अल्लाह ताला उसको ऐसा फरमा देंगे जैसे कि एक बंदा था मेरा दोस्त, वो कहता था कि मैं यार बसों में जाता हूँ कराची पीर साहब के पास, फिर कहता है कि अच्छी ट्रेन पर है, ये जो एयर कंडीशन डब्बा होता है ट्रेन का, इसमें जाता हूँ है। फिर एक वक्त आया जहाज पर, यानी फर्श से अर्श पर पहुंचा के ना। तो एक अमल मैं आपको आज बताने लगा हूं, जो बंदा चाहे कि उसको इजाजत भी हो जाए और दूसरों तक पहुंचे ये वीडियो, ज़ाहिर है जब आप लाइक करोगे तो दूसरों तक पहुंचती है, आपको डबल फायदा होगा। जो कोई दूसरा आपके वजह से देखेगा तो आपके वजीफे में डबल ताकत होगी। तो इसको लाइक एक ज़रूर करें। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, ताकि हमारी हर वीडियो मिलती रहे। आपने, अब मैं वजीफा आपको बताने लगा हूँ, आपने हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम सुना है? ये एक अल्लाह ताला के नबी के बड़े अमीर, कई ऐसे साहबा हैं, हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ, इस तरह और भी हैं, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये करोड़ोंपति साहबी थे यानी उस दौर के मुताबिक। तो एक बार एक थोड़े से गरीब साहबी थे, उनकी यानी औलादे नरीना भी नहीं थी, सिर्फ बेटियां थी, यानी बेटे नहीं थे, बेटियां जवान थी। वो साहबी बीमार हो गए, बीमार हुए, बड़ी तकलीफ में आ गए। तो हजरत उस्मान अमीर तरीन साहबी थे, उन्होंने सोचा कि ये गरीब है, चले थोड़ी मिलाते हैं, है जी। बंदा पुरसा दे आता है कि कोई बात नहीं है। गए वहाँ पर, उनसे मुलाकात के लिए हाल अहवाल लिया, है जी। तो उनसे कहा कि मैं आपको जितने, अब वहाँ पर तादाद तो नहीं लिखी, मिसाल दे रहा हूँ, आप भी मिसाल के तौर पर समझिएगा कि ये लाखों रुपए तुम्हें मैं देता हूँ। तो वो साहबी कहने लगी, क्यों, आप मुझे इतने क्यों देना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा, देखो आप बीमार हो, काम नहीं कर सकते, आपके बेटे भी नहीं है जो कारोबार करें, आपकी बेटियां ये बाजारों में, दुकानों में हैं, ये कारोबार तो नहीं कर सकती, तो ये लाखों रुपए हैं, आप ले लें, या जितने भी थे, अब मैं ये कन्फर्म नहीं हूं कितने उन्होंने दिए, तो ये ले लें आप।
تو انہوں نے پتہ کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا بہت شکریہ، اللہ جزاک اللہ آپ کو اجر دے، جو آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا، یا آپ کی نظر میں ہم، مطلب ہے کہ ہماری اتنی ہے کہ ہمیں آپ نے بیٹیاں سمجھ کر مدد کی، لیکن میں یہ پیسے نہیں لوں گا۔ تو حضرت عثمان غنی نے پوچھا کیوں، کیا وجہ؟ تو وہاں وہ صحابی عرض گزار ہوئے کہ اے عثمان، میں اس لیے یہ پیسے نہیں لوں گا کہ میں نے فلاں صحابی سے سنا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ جس گھر میں سورہ الواقعہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے سورہ الواقعہ، جس گھر میں سورہ الواقعہ پڑھی جائے اس گھر میں فقر و فاقہ نہیں آتا۔ لوگ کہتے ہیں مجھے تمہارا وظیفہ کام نہیں کرتا، یہ یقین دیکھیں کہ ان کے سامنے لاکھوں پڑے ہیں، پھر بھی انہوں نے سنا کہ سورہ واقعہ سے فقر و فاقہ نہیں آتا حضور کے صحابی کے منہ سے یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو ان کو یہ اعتماد چاہیے ہوتا ہے وظائف میں کامیابی کا۔ یہ نہیں کہ اچھا چلیں دیکھتے ہیں یا ہم نے کیا کامیاب نہیں ہو، اس طرح نہیں ہوتا، اللہ کی طرف سے آزمائشیں بھی ہوتی ہیں۔ تو حضرت عثمان غنی کہنے لگے واہ، میں مان گیا آپ کو کہ آپ کا یہ اعتماد ہے کہ پھر اللہ دیتا بھی ہے۔ تو میں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھا دیا ہے، اب رزق دینا بس رب کا کام ہے، ان کا کام ہے سورہ واقعہ پڑھنا۔ میرے والد صاحب نے بھی مجھے بتایا کہ میں سال ہر سال سے یہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہوں۔ اور یاد رکھیں کہ جو بندہ، اچھا لوگوں کو میں بتاتا رہتا ہوں، جو بندہ صبح کے وقت سورہ یاسین کی تلاوت کرے نا، میں اس کا یہ بات ہے، اس گل بات کا میں گواہ ہوں کہ جس بندے نے سورہ واقعہ کی تلاوت کی، رب اس کے گھر سے تنگیاں ختم کر دیتا ہے، پریشانیاں ختم کر دیتا ہے۔ میں کہتا ہوں جی، بڑے بڑے یعنی جو مصیبتیں رستے میں آ کے کھڑی ہو جاتی ہیں وہ اللہ ختم فرماتا ہے جو بندہ سورہ یاسین صبح تلاوت کرتا ہے۔ اور یہ جو وظیفہ ہے یہ سورہ واقعہ کا ہے۔ سورہ یاسین تو اصول برکت کے لیے میں نے آپ کو بتا دی کہ جو بندہ سورہ الواقعہ کی شام کے وقت، مغرب کے ٹائم یا عشاء کے وقت بھی کر سکتے ہیں، کوئی نہیں، لیکن مغرب کے ٹائم جو بندہ پڑھتا ہے نماز پڑھ کے، اللہ تعالیٰ اس گھر میں کبھی غربت، پریشانی، ڈیرے نہیں ڈالنے دیتی۔ یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس گھر میں کبھی دکھ مصیبت نہیں آنے دیتی۔ اگر آپ 1 روپیہ مانگو گے نا، ہے جی، 1 روپیہ اللہ لاکھ روپیہ دے گا۔ اور ہاں، جس بندے کے پاس 1 روپیہ بھی نہ ہو، ہے جی، اللہ تعالیٰ اس کا جیب، اس کی جو جیب ہے، اس کا جو پرس ہے بھر دے گا۔ لہٰذا روزانہ 1 مرتبہ سورہ الواقعہ کی تلاوت کریں، خاص کر یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اس میں بہت ضروری ہے جی۔ اور زیادہ سے زیادہ جمعہ اور جمعرات کا جو دن ہے درود پاک کے نذرانے پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری قبول کرے اور جو میں نے وظیفہ بتایا اس پر عمل کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔